कबीरा गुनाह क्या है, उसकी फेरिस्त में 7 एक हदीस में 7 है, एक हदीस में 70 है, इसी तरीके से और भी है। बाज लोगों ने 500 तक गिनाए हैं, लेकिन जितनी उसमें वक्त में गुंजाइश है आइए उसका जिक्र करते हैं। नंबर 1 अकबरुल कबायर जो है, यानी सब गुनाहों में जो बड़ा गुनाह है उसको शिर्क कहा गया है। पता चला शिर्क कभी ना करना। और शिर्क क्या है, इतना इशारा समझ दें, बाकी एक एक उन्वान तफसील तलब है। शिर्क ये है कि अल्लाह की जात और सिफात में, यानी जो चीज अल्लाह के लिए खास है, अल्लाह की जात और सिफात में किसी को शरीक करना, ये शिर्क है। तो शिर्क अकबरुल कबायर। नंबर 2 गुनाह कबीरा। नंबर 2 नमाज का तर्क गुनाह कबीर। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने इस पर लंबी गुफ्तगू नहीं करूंगा, बहुत गुफ्तगू की है इस पर, लेकिन सिर्फ इशारा दे रहा हूं उन्वान की मुनासबत से। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया मन तरक सलात मुतअम्मिदन फक़द कफर, जिसने जानबूझकर नमाज छोड़ दी वो कुफ्र की हद तक पहुंच गया। सहाबा कहते हैं जो नमाज पढ़ता था हम उसको मुसलमान समझते थे, जो नमाज नहीं पढ़ता था हम उसको मुसलमान नहीं समझते, और जो जमात से नहीं पढ़ता था उसको मुनाफिक समझा जाता था। अल्लाह अकबर। और आज नमाज कहाँ है? लोग तो ये भी कहते हैं नमाज की क्या जरूरत है। क्या ये कुछ लोग ऐसे भी आ गए, अरे तुम्हें नमाज की क्या जरूरत है, जो पहुंचे हुए हैं उनको नमाज की क्या जरूरत, जो नहीं पहुंचे उनको जरूरत है। हमने तो देखा कि इमाम हुसैन ने आखिरी वक्त तक नमाज पढ़ी, क्या वो नहीं पहुंचे थे? रसूलुल्लाह ने आखिरी वक्त तक नमाज पढ़ी। हैरत की बात है। बड़ी माजरत के साथ हम भी पीर रखते हैं, पीर का अदब करते हैं, लेकिन मैं अपनी कौम से शिकायत जरूर करने का हक रखता हूं कि हम कादरी बने, चिश्ती बने, नक्शबंदी बने, रफ़ाई बने, शाजली बने, दसूकी बने, तबकाती बने, मदारी बने, वारसी बने, सब बने, क्या हम मुसलमान भी बने? हम मुसलमान भी बने? आप कहेंगे क्या बात करते हैं आप। मैंने कहा अगर पीर तोहफा दे दे, टोपी का तोहफा, रुमाल का तोहफा, मामे का तोहफा, कितना संभाल के रखते हो, कफन में साथ ले जाएंगे मौलाना। मैंने कहा हमने भी कुछ तबरुकात रखे हैं, मुबारक हो, लेकिन आपसे पूछता हूं पीर का दिए हुए तोहफे की इतनी कदर है, अल्लाह के दिए हुए तोहफे की क्या कदर कर रहे हैं? आप बताएं। ये तोहफा अल्लाह ने दिया और किसके हाथ से दिया? ये तोहफा अल्लाह ने दिया किसके हाथ से? कायनात का जो सबसे बड़ा पीर था उसके हाथ से भेजा तोहफा। है उनसे बड़ा कोई पीर? दाता अली उजवेरी फरमाते हैं रसूलुल्लाह जैसा कोई पीर नहीं है और अबू बकर सिद्दीक जैसा कोई मुरीद नहीं है। ऐसे पीर के हाथ से तोहफा, उसकी क्या कदर है? फजर में सोते पड़े हैं, जोहर का हाल क्या है, मगरिब का हाल क्या है, इशा का सब जान रहे हैं। यह भी गुनाह कबीरा है। इसका मतलब यह है अगर नमाज का दामन हाथ में नहीं, जन्नत भूल जाएं आप। बड़ी माजरत के साथ जुमले सख्त लगे, माफ करना, जन्नत भूल जाएं, इसलिए कि नमाज छोड़कर ईमान पे खात्मा होने के लाले हैं। बल्कि हदीस पाक तो यहां तक कि फतावा रज़विया में इमाम अहले सुन्नत ने हदीस लिखी, तवज्जो करें क्या लिखी। लिखते हैं अगर कोई नमाजी हो, नमाज का पाबंद हो, लेकिन रुकू सही नहीं करता, नमाज का पाबंद हो लेकिन रुकू सही नहीं करता जैसा करने का हुक्म है, तो डर है मरेगा तो काफिर होकर के मरेगा। जो अजान सुनकर अजान का जवाब नहीं देता, दुनिया की बात में मसरूफ रहता है, डर है मरेगा तो काफिर होकर मरेगा। अरे नादान, जो अजान का जवाब न दे, जो रुकू सही ना करे, उसके कुफ्र पर खात्मे का अंदेशा है। तो जो लोग सिरे से नमाज पढ़ते ही नहीं, उनका ईमान पे खात्मा कैसे होगा? जरा इस पर भी तो गौर किया जाए। ये नहीं कहता कि हर बेनमाजी काफिर होके मरता, ये नहीं कह रहा हूं, मफहूम मुखालिफ ना मुराद लिया जाए, लेकिन इतना जरूर याद रखना जिनके हाथों में नमाज का दामन नहीं है, डर है कि मरेगा तो कुफ्र पे मरेगा, खौफ है कि मरेगा तो कुफ्र पे मरेगा, इसलिए अपने हाल पे रहम करो। फिर फरमाया कबीरा गुनाहों में ये भी है झूठ। आज झूठ भी कसरत से बोला जाता है, बल्कि मेरे आका अलैहिस्सलाम तो टेक लगा के बैठे हुए थे जब ये बात कर रहे थे, लेकिन जब झूठ की बात आई तो हुजूर ने टेक छोड़ दिया और टेक छोड़ के फरमाया कि झूठ भी गुनाह कबीरा है। बल्कि पूछा गया क्या मुसलमान बदी कर सकता है? आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया हाँ, अगर नफ्स वरगला दे, शैतान बहका दे तो कर सकता है। क्या मुसलमान फला गुना कर सकता है? कहा हाँ, वो भी कर सकता है। फिर पूछा क्या मुसलमान झूठ बोल सकता है? अल्लाह के रसूल ने फरमाया नहीं, मुसलमान झूठ नहीं बोल सकता, क्योंकि जो झूठ बोलता है ये मुनाफिक की सिफत है, मुनाफिक। आज तो झूठ को कोई गुनाह भी नहीं समझते।
بلکہ حیرت تو اس بات پر ہے ماں باپ بچوں کو سکھاتے ہیں جھوٹ بولنا. کوئی باہر کھڑا ہے فلاں ہے گھر میں، کہا کہہ دو نہیں ہے، کہا کہہ دو نہیں ہے. میں کہتا ہوں اپنے بچوں کو جھوٹا ہم بنا رہے ہیں، اور کل یہی بچہ جب پلٹ کر کے ہمیں جھوٹ بول کے اپنا فن دکھاتا ہے، ہوتا بڑا جھوٹا ہے، باپ کی فرما برداری نہیں کرتا. جھوٹا کس نے بنایا؟ اور آپ سے پوچھتا ہوں مخلوق کی خوشی کے لیے خالق کو ناراض کرتے ہو؟ اگر آپ کہہ دو کہ نہیں ملنا چاہتے، وہ آپ کا بگاڑ کیا لے گا؟ گھر میں بیٹھے ہیں، ابھی نکلے نہیں ہے، پہنچنے کا ٹائم تھا، کہاں پہنچے؟ کہاں نکل گیا، بس راستے میں ہوں، حالانکہ بیٹھا ہے گھر میں. اگر بول دو کہ گھر میں بیٹھا ہوں لیٹ ہو گیا یار نہیں نکل سکتا، اس میں کون سی گردن اتار لینی ہے؟ مخلوق کو خوش کرنے کے لیے خالق کو ناراض نہ کرو. بلکہ آج جو بچے بگڑ رہے نا، بچے ماں باپ کی وجہ سے بگڑ رہے. گھر کے اندر کا ماحول اتنا گندا کر رکھا ہے کہ ہمارے بچوں کو گناہ کے لیے کہیں ٹریننگ لینے جانے کی ضرورت نہیں ہے، وہ ماں باپ ہی سے ساری گندگی سیکھتے ہیں. اللہ کے رسول علیہ السلام جب گناہ کبیرہ کا تذکرہ کرنے لگے تو جھوٹ کی بات آئی تو آقا علیہ السلام نے ٹیکا چھوڑ دیا اور ٹیکا چھوڑ کے فرمایا جھوٹ بھی گناہ کبیرہ ہے. پھر فرمایا اللہ کے رسول علیہ السلام نے جھوٹی قسم کھانا یہ بھی گناہ کبیرہ ہے. بلکہ یہاں تک فرمایا اللہ اکبر، فرمایا اللہ پاک حدیث قدسی فرماتا ہے میرے نام کی جھوٹی قسم نہ کھاؤ، جو میرے نام کی جھوٹی قسم کھائے گا میں اس کی 7 نسلوں پر لعنت کروں گا. آج کل مسلمان جھوٹی قسم کو گناہ سمجھتا ہی نہیں. 200 روپے کی چپل بیچنے کے لیے بھی لوگ جھوٹی قسم کھاتے ہیں. تیری قسم، ماں کی قسم، باپ کی قسم، بچے کی قسم، ان قسموں کا اعتبار نہیں. حدیث قدسی میں اللہ فرماتا ہے اے مومنو میرے نام کو قسموں کا نشانہ نہ بناؤ، بلکہ سچی قسم بھی نہ کھایا کرو. جو کثرت کے ساتھ سچی قسم کھاتا ہے اللہ اس کا رزق گھٹا دیتا ہے. جب تک عزت پر، جان پر، مال پر بن نہ آئے، جو چند چیزیں علماء نے بیان کیا ہے، عزت، جان، مال پر جب تک بن نہ آئے اس وقت تک مجبوری کے بغیر قسم نہ کھاؤ. آج تو چھوٹی چھوٹی قسم، قرآن کی قسم، کعبے کی قسم، منبر کی قسم، لوگ کیسی کیسی قسمیں کھا رہے ہیں. یاد رکھیے قسم کھانے سے رزق تنگ کر دیا جاتا ہے، قسم کھانے سے رزق سے برکت اٹھا لی جاتی ہے، بلکہ اللہ اکبر لرزنے کا مقام ہے. کون اپنی اولاد کا بھلا نہیں چاہتا، کون اپنی نسلوں کا بھلا نہیں چاہتا، لیکن فرمایا جا رہا ہے کہ جو میرے نام کی جھوٹی قسم کھائے گا میں اس کی 7 نسلوں پر لعنت کروں گا، اس کی 7 پشتوں پہ لعنت کروں گا. اور سن لو جس پر اللہ لعنت کرے پھر وہ کبھی رحمت کا مستحق نہیں ہو سکتا، وہ اللہ کی رحمتوں سے دور کر دیا جاتا ہے. اس لیے قسم کھانے سے پرہیز کیا کرو. اور پھر میرے آقا مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا نامحرم کو دیکھنا یہ بھی گناہ کبیرہ ہے. آج کل لڑکیاں لڑکوں کو دیکھتی ہیں، لڑکے لڑکیوں کو دیکھتے ہیں. عورتوں کو دیکھنا تو نارمل سی بات ہے، کوئی اس کو گناہ بھی نہیں سمجھتا، اور جس کو گناہ کبیرہ قرار دیا. بلکہ میرے بھائیوں یہ وہ گناہ ہے جس سے ایمان خطرے میں جاتا ہے.